रब्बिल आलमीन। अल्लाह से उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। हमारा कोर्स अरबी ग्रामर चल रहा है और कल हमने फाइल की बहस पढ़ी थी। उम्मीद है कि आप लोगों को वो समझ आया होगा। आज हम एक नया सबक शुरू करने जा रहे हैं। अगर आप लोगों को वो सबक समझ नहीं आया है तो आप पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह पिछला जो सबक समझ नहीं आया है, क्योंकि आज एक नया सबक है और इसके अलग कायदे हैं। साथ में पूरी की पूरी इसकी बहस अलग है। तो इंशाअल्लाह हम इसी को पढ़ेंगे। और जैसा कि आपको मालूम है कि हम सब अब नहू पढ़ रहे हैं। सर्फ हमारी हो चुकी है जितनी अभी ज़रूरत थी। इंशाअल्लाह हम जब ज़रूरत होगी सर्फ की तब सर्फ पढ़ेंगे। और अभी चूंकि नहू है तो हम नहू पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और नहू में ही फाइल का बयान है और उसको ही हमने पढ़ा है। आज हम नया सबक शुरू करने जा रहे हैं। मफूल यानी कि मफूल बिही। मफूल पांच हैं, लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ मफूल बिही पढ़ेंगे। जब वक्त आएगा, सबक आएगा, जगह आएगी तो इंशाल्लाह हम वहाँ पर पांचों के पांच मफूल पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आपको मैं यहाँ बताता चलूँ कि मफूल बिही ये वो इस्म होता है जिसके ऊपर ज़बर यानी कि नसब यानी कि फतहा आता है। जैसे मैं कहूँ खलक़ल्लाहु समा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान को पैदा किया। खलक़ा ये फ़ेल है, अल्लाहु ये फ़ाइल है, और अस्समा ये मफ़ऊल बिही है। तो क्या है कि अस्समा यानी मफूल बिही जो हम लेकर आएंगे उसके लिए हमें एक फेल भी चाहिए, उसके लिए हमें एक फाइल भी चाहिए, और उसके बाद अस्समा यानी कि मफूल बिही आएगा। यानी मफूल बिही बनाने के लिए आपको एक फेल, एक फाइल चाहिए, तभी आपका मफूल बिही बन सकेगा। ठीक है। खलक़ल्लाहुस्समा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान को पैदा किया। दूसरी मिसाल आप देखें, याकुलु ज़िबु अल कब्शा, भेड़िया खाता है मेंढा को। जो मेंढा है उसको भेड़िया खाता है। और तीसरी मिसाल में आप देखें, इश्तरा अर्रजुलु सैफन, आदमी ने खरीदी एक तलवार। इश्तरा यश्तरी खरीदना, सैफन तलवार। ये मिसाल आपने देखी हैं। अब हम इसकी बहस पढ़ लेते हैं। जब बहस आप पढ़ोगे इंशाल्लाह तो आपको अच्छे से और समझ आएगा। ऊपर लिखे हुए जुमलों में से हर इस्म एक फेल और दो इस्मों से मुरक्कब है। यानी कि एक इस्म है, एक फेल है, और दूसरा भी इस्म है, और इनसे ये मुरक्कब है। यानी कि दो इस्म और एक फेल हैं जिनसे ये जुमला बना है। ठीक है, एक एक फेल और दो इस्म। जैसे कि खलक़ल्लाहु समा, तो खलqa ये फेल है, अल्लाहु ये इस्म है, और अस्समा ये भी इस्म है। फेल और इस्म क्या है, इसको हमने शुरू में ही पढ़ लिया था। ठीक है, तो उसको दोहराने की यहाँ जरूरत नहीं है। जिसको भी नहीं मालूम या भूल गया है तो नोट्स में देख ले या रिकॉर्डिंग सुन ले, इंशाल्लाह उसको याद हो जाएगा, समझ आ जाएगा।
تو یہاں پر جو مفعول بہ کے لیے کیا چاہیے کہ ایک تو فعل چاہیے اور دو اسم چاہیے، انہی سے یہ مرکب ہے۔ ان میں سے پہلا اسم یہ فاعل ہے، یعنی کہ خلق اللہ، تو اللہ جو پہلا اسم ہے یہ کیا ہے؟ یہ فاعل ہے، جس سے فعل کام ہوا ہے اس کو تم معلوم کر چکے ہو، یعنی کہ خلقہ پیدا کیا گیا، اللہ اللہ نے، یعنی اللہ جو اسم ہے اس کی وجہ سے جو فعل یعنی جو کام ہوا ہے اس کو تم معلوم کر چکے ہو کہ کوئی چیز پیدا کی ہے اللہ نے، کوئی چیز اللہ نے پیدا کی ہے، یہ آپ کو معلوم ہو گیا۔ اور اوپر کی مثالوں میں تم پہلی تین مثالوں کو دیکھو، جو ہم نے تین مثالیں اوپر دیکھی ہیں، ہر ایک میں دوسرا اسم ہے جس پر فعل واقع یعنی رونما ہوا ہے، یعنی فاعل کا فعل جس سے متعلق، فاعل کا فعل جس سے متعلق یعنی تعلق رکھنے والا ہے۔ اب اس کو میں سمجھاؤں اچھے سے آپ کو کہ اوپر کی جو تین مثالیں ہیں، جو اوپر کی آپ دیکھو یہاں تین مثالیں ہیں، یہ جو تین مثالیں ہیں، تو اس میں آپ کیا دیکھو گے کہ جو سیفن ہے اس کا تعلق کس سے ہے؟ اشترا سے ہے، اشترا سے ہے۔ جیسے ہم کہیں گے اشتر الرجل، آدمی نے خریدا، اب کیا خریدا ہمیں نہیں معلوم نا، تو اس کو ہم کیا کریں گے؟ سیفن، ایک تلوار، یعنی اب اس سے ہمیں کیا معلوم ہو گیا کہ آدمی نے ایک تلوار خریدی ہے، اور سیفن جو ہے اس کا تعلق پھر کہاں گیا؟ فعل پہ گیا، اشترا پہ گیا۔ اسی طرح خلق اللہ، اللہ نے پیدا کیا، اب کیا اللہ نے پیدا کیا ہمیں نہیں معلوم، تو السماء جب اس کو ہم دیکھیں گے یعنی دوسرے اسم کو ہم جب دیکھیں گے تو اس کا تعلق کس سے ہو رہا ہے؟ خلقہ سے ہو رہا، یعنی اللہ نے آسمان پیدا کیا۔ اسی طرح یأکل الذئب، یعنی کہ بھیڑیے نے کھایا، بھیڑیے نے کھایا، یأکل الذئب بھیڑیے نے کھایا، کیا کھایا ہمیں نہیں معلوم، تو الکبشہ مینڈا، بھیڑیے نے مینڈا کھایا، تو الکبشہ کا تعلق جو ہے وہ کس سے ہے؟ وہ یأکلو سے ہے، یأکلو سے یعنی یأکلو فعل سے۔ اسی طرح السما کا تعلق خلقہ سے، فعل سے ہے۔ اسی طرح سیفن کا تعلق اشترا سے ہے۔ بات آئی سمجھ میں؟ ایس یعنی کہ دوسرے اسم کا تعلق فعل سے ہے، اور یہاں پر یہی بحث میں انہوں نے بتایا ہے، یعنی فاعل کا فعل سے، فاعل کا فعل جس سے تعلق رکھنے والا ہے، یعنی کہ فاعل کا فعل جس سے تعلق رکھنے والا ہے، یعنی جو فعل واقع ہوا ہے اس کا تعلق رکھنے والا ہے۔ اب جیسے کہ اللہ نے آسمان کو پیدا کیا، اللہ نے آسمان کو پیدا کیا، بھیڑیا مینڈا کھاتا ہے، آدمی نے تلوار خریدی، اللہ بھیڑیا اور آدمی نے الگ الگ ایک کام کیا ہے، اس لیے یہ فاعل ہیں، اللہ اور بھیڑیا اور آدمی، یعنی کہ اللہ نے پیدا کیا ہے اور آدمی نے خریدا ہے اور بھیڑیا نے کھایا ہے، تو یہ کیا ہے؟ یہ تینوں کے تینوں فاعل ہیں، کیونکہ انہوں نے کام کیا ہے، تو یہ تینوں کے تینوں کیا ہیں؟ یہ فاعل ہیں۔ اب دیکھو، اور آسمان مینڈا اور تلوار سے فاعل کا فعل متعلق ہے، جو میں نے اوپر آپ کو بتایا ہے کہ آسمان کا تعلق کس سے ہے؟ فعل سے ہے، اور اسی طرح مینڈے کا تعلق بھی فعل سے یا کلو سے، اور اسی طرح تلوار کا تعلق بھی کس سے؟ اشترا سے، فعل سے ہے، تو اس کا بھی تعلق فعل سے ہے، یعنی آسمان مینڈا اور تلوار کا تعلق فعل سے ہے، یہ متعلق ہیں فعل کے، اسموں کو اس لیے ان اسموں کو مفعول بھی کہہ سکتے ہیں، مفعول بھی کہتے ہیں۔ ان اسموں کو، کن اسموں کو؟ جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے، جیسے کہ یہاں پر آپ کو پھر دوبارہ سے بتا دوں، الکبشہ یہ مفعول بھی ہو گیا اسم، اور سیفن یہ مفعول بھی ہو گیا اسم، اور السماء یہ مفعول بھی ہو گیا اسم، تو ان کو ہم مفعول بھی کہیں گے۔ اور اسی طرح باقی مثالوں کو سمجھ لو، تو آگے کی جو اور مثالیں ہیں ہم انشاءاللہ ان کو بھی سمجھیں گے۔ تو اس میں کیا ہے کہ باقی مثالوں کو سمجھ لو، دیکھنے سے ایک بات اور معلوم ہوتی ہے کہ وہ اسماء جنہیں تم مفعول بھی کہتے ہو ان کے آخری حرف پر زبر یعنی کہ فتحہ آتا ہے، نصب آتا ہے۔ کیا آتا ہے؟ نصب۔ جیسے کہ خلق اللہ السماء، اللہ رب العالمین نے
आसमान को पैदा किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान पैदा किया। तो अस्समा जो है उस पे क्या आपको मालूम हुआ कि इस पर जबर आ रहा है, फतहा आ रहा है। ऊपर की और मिसालें जैसे कि हम देखेंगे, यहाँ पे देखो, यक्सिरु इब्राहिमुल असनामा, इब्राहिम ने बुतों को, इब्राहिम बुत तोड़ता है। सनमुन जमा असनामुन। तो यक्सिरु इब्राहिमुल असनामा, इब्राहिम बुतों को तोड़ता है, इब्राहिम बुतों को तोड़ता है। तो इसमें भी आपको बाकायदा ये मालूम हो गया है कि अल असनाम जो है ये क्या है, इसके ऊपर क्या आया है, इसके ऊपर आया है फतहा, इसके ऊपर आया है जबर। देखो यहां पर ये अल असनाम क्या है, इसके ऊपर जबर है। तो यक्सिरु ये क्या है, ये फेल है, कसरा यक्सिरु फेल। और अल इब्राहिमु, इब्राहिमु पे क्या आया है, ये यानी कि पेश आया है, इसके ऊपर दम्मा आया है। इसके ऊपर क्यों आया है, क्योंकि कल हमने पढ़ा था फाइल जो होता है वो मरफू होता है, यानी फाइल के ऊपर दम्मा होता है, फाइल के ऊपर पेश होता है। तो इसलिए इब्राहिम के ऊपर पेश आया है। और यहां पर दूसरा इस्म जो है, ये इस्म मफूले बिही है। मफूले बिही होने की वजह क्या है इसकी, एक तो ये फेल से ताल्लुक रख रहा है, यानी कि यकसिरु से ताल्लुक रख रहा है। और दूसरा ये है कि इसके ऊपर जबर आया है, इसके ऊपर फतहा आया है। क्या आया है, फतहा आया है। तो इसीलिए अल असनाम ये मफूले बिही हुआ। ठीक है, ये बात आपको समझ आ गई होगी। आगे देखें, अखरजल कौम इब्राहीमा, अखरजल कौम इब्राहीमा, अखरजा युखरिजु निकालना। तो कौम ने निकाला, लोगों ने निकाला, इब्राहीमा इब्राहीम को। अब देखो, अखरजल कौम, कौम ने निकाला। अब हमें मालूम ही नहीं भाई कौम ने किसको निकाला, तो यहां पर मफूले भी लेकर आएंगे, क्या होगा, इब्राहीमा, इब्राहीमा। ठीक है, इब्राहिम पर क्या आया है, जबर आया है। और जो आपने नीचे पढ़ा उस पर जो क्या है कि मफूले भी के ऊपर जबर आता है। तो इसीलिए यहां पर हो गया कि कौम ने इब्राहिम को निकाला, अखरजा फेल, अलकौम फाइल, और इब्राहिम मफूले बिही हुआ। इसी तरह बा नज्जारु यूसुफा, बा यबीउ बेचना। और अन्नज्जार, अन्नज्जार कहते हैं बढ़ई को, यानी कि जो लकड़ी का काम करता है ना उसको कहते हैं। नीचे मैंने लिख दिया है उसको, तो यहां पर मैं लिखना भूल गया था, मैंने नीचे लिख दिया है, आएगा। तो अन्नज्जार कहते हैं बढ़ई को। यूसुफ, यूसुफा, तो बढ़ई ने बेचा यूसुफ को। अब देखो, बा, जो यूसुफा जो ताल्लुक किससे रख रहा है, बा से, कि अब बान नज्जारू कहेंगे तो समझ में नहीं आएगा कि किसने बेचा, किसने बेचा, क्या बेचा, सॉरी क्या बेचा, समझ नहीं आएगा। नज्जार यानी बढ़ई ने बेचा, पर क्या बेचा समझ नहीं आएगा। तो यहां पर लेके आगे मफूले बिही यूसुफा। तो क्या हो गया, बढ़ई ने यूसुफ को बेचा, बढ़ई ने यूसुफ को बेचा। और यूसुफा पे ये फतहा क्यों आया है, क्योंकि ये मफूले बिही है। देखो ये क्यों आया, क्योंकि ये मफूले बिही है। आगे है खलक़ल्लाहुल कवाकिबा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया सितारों को। ठीक है ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया सितारों को। ये कौकबुन की जमा कवाकिबू है, कौकबुन की जमा कवाकिबू है, माना है सितारा, स्टार। और खलका यखलुकु पैदा करना, अल्लाह अल्लाह। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सितारों को पैदा किया, स्टार को पैदा किया। तो खलका ये फेल हो गया, अल्लाह ये इसम, ये फाइल हो गया। अल कवाकिब, अल कवाकिबा पर देखो आप क्या आया है, फतहा आया है। क्यों आया है, क्योंकि ये मफूले भी है, और इसका ताल्लुक देखो फेल से हो रहा है। क्योंकि क्या पैदा किया अल्लाह ने, नहीं मालूम। तो अल कवाकिबा किसको पैदा किया, स्टार को पैदा किया, तारे को पैदा किया। इसी तरह आगे देखो, अखदल वलदु सिक्कीनन, लड़के ने पकड़ी, लड़के ने ली, सिक्कीनन एक कैंची, कैंची, लड़के ने एक कैंची ली।
تو اخذ الولدو، لڑکے نے لی، سکینن ایک کینچی. تو سکینن پہ جو یہاں پر دیکھو یہ الف لام نہیں آیا ہے تو اس لیے تنوین آئی ہے. اس لیے تنوین آئی ہے، لیکن تنوین کس کی آئی ہے؟ دیکھو تنوین آئی ہے فتحہ کی، تنوین آئی ہے زبر کی. کیوں آئی زبر کی تنوین؟ کیونکہ یہاں پر یہ مفعول بھی بن رہا ہے. کیا بن رہا ہے؟ مفعول بھی بن رہا ہے. تو لڑکے نے لی کینچی، ایک کینچی. ضرب الاستاد تلمیزا، استاد نے مارا. ضرب الاستاد، استاد نے مارا التلمیزا، شاگرد کو، اسٹوڈنٹ کو. تو اب دیکھو ضرب الاستاد، تو استادو پر ضمہ کیوں آیا؟ کیونکہ یہ فاعل بن رہا ہے. التلمیز، التلمیزہ جو ہے یہ کیا بن رہا ہے؟ مفعول بھی بن رہا، اور اسی لیے اس کے اوپر کیا آیا ہے؟ اس کے اوپر آیا ہے زبر، اس کے اوپر آیا ہے نصب. یہ میں آپ کو اس لیے ابھی سمجھا دے رہا ہوں تاکہ ہم نیچے جب کر سکیں تو آپ غلطی نہ کریں. تو اکلت البنت الطعام، لڑکی نے کھایا کھانا، لڑکی نے کھایا کھانا. الطعام کھانے کو بولتے ہیں، کھانا، فوڈ. اکلا کھایا، البنتو لڑکی نے. تا جو یہاں پر جو میں کل آپ کو میں نے قاعدہ بتایا تھا کہ جب مونث ہوگا، مونث کی جب تا لگتی ہے اور اس کو آگے ملانا رہتا ہے تو اس کو اس کے نیچے کیا لگا دیتے ہیں؟ کسرہ لگا دیتے ہیں. تو اصل میں یہ کیا تھا؟ اصل میں یہ تھا اکلا. البنتو جو یہاں پر آیا ہے کیونکہ یہ مونث ہے تو اس کے لیے پھر کیا کیا انہوں نے؟ تا لگا دیا. اب یہ تا جو ہے یہ سکون سے ہے، جیسے کہ اکلت. اب آگے ملانے کے لیے پڑھ ہی نہیں پا رہے وہ، تو کیا کیا کہ قاعدہ کیا بنایا نحویوں نے کہ اس کو ختم کرو اور یہاں پر ایک کسرہ لگا دو. تو کیا ہو جائے گا؟ اکلت البنتو. اب آرام سے پڑھا جا رہا ہے. تو لڑکی نے کھایا الطعام کھانا. تو اکلا، اکلت یہ فعل ہے، البنتو یہ فاعل ہے، اور الطعام یہ مفعول بھی ہے. اور مفعول بھی دیکھو کیا ہو رہا ہے؟ اس کے اوپر نصب آ رہا ہے، اس کے اوپر زبر آ رہا ہے. اسی طرح اشترا خالد کتابن، اشترا خریدنا، تو خریدی خالد، خالد نے کتابن ایک کتاب. تو دیکھو یہاں پر بھی الف لام نہیں ہے تو کیا آیا ہے؟ فتحہ کی تنوین آئی ہے، لیکن آیا فتحہ ہی، آیا زبر ہی ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح یعنی خالد نے ایک کتاب خریدی. سعد الملک اسدن، سعادہ یسیدو شکار کرنا، شکار کرنا. الملک بادشاہ، ملکن جمع ملوک، بادشاہ. اسدن شیر، یعنی بادشاہ نے شیر کا شکار کیا، شکار کیا. تو دیکھو یہاں پر اسدن جو ہے یہ کیا بن رہا ہے؟ مفعول بھی بن رہا ہے، اور اس کے اوپر فتحہ کی تنوین آئی ہے، زبر کی تنوین اس کے اوپر آئی ہوئی ہے. تو یہاں پہ سادہ یہ فعل ہے، الملکو، الملکو یہ کیا ہے؟ یہ فاعل ہے، اور اسدن یہ مفعول بھی ہے، یہ مفعول بھی ہے. یہی اس میں بتایا گیا ہے جو میں نے پوری بحث سے یہاں پر آپ کو بتائی، پڑھی آپ کے سامنے. اسی کا خلاصہ جو میں نے آپ کو سمجھا دیا اچھے سے، یہی ہے پورا خلاصہ. تو یہاں پر جو کہا گیا تھا کہ باقی مثالوں کو سمجھ لو، دیکھنے سے ایک بات اور معلوم ہوتی ہے کہ وہ اسماء جنہیں تم مفعول بھی کہتے ہو ان کے آخری حرف پر زبر آتا ہے. جیسے کہ ہم نے دیکھا سبھی کے آخری حرف جو ہے ان کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے. کسی پر زیر نہیں، کسی پر پیش نہیں، کیا ہے؟ زبر ہے. قاعدہ کیا ہے؟ مفعول بھی وہ اسم ہے جس پر فاعل کا فعل واقع یعنی رونما ہوا اور وہ منصوب ہوتا ہے، اور وہ منصوب ہوتا ہے. یعنی کہ دیکھو یہاں پر مفعول بھی وہ اسم ہے جس پر فاعل کا فعل واقع ہو، فاعل کا فعل واقع ہو. یعنی جو فاعل ہے اللہ، اس کا جو فعل ہے وہ کیا ہے؟ خلقہ. تو یہ کیا ہے؟ رونما ہوا ہے، اس میں واقع ہوا ہے. اور فاعل کا جو فعل ہے واقع ہوا ہے تو اس کے اوپر کس کے اوپر آیا؟ مفعول بھی کے اوپر آیا. مفعول بھی متعلق ہوا کس کے؟ فعل کے متعلق ہوا، اور وہ کیا ہو گیا؟ منصوب ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ مفعول بھی کیا ہوتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے. یہ چیز ہمیں سمجھ آ گئی ہوگی. آئی آپ لوگوں کو سمجھ میں؟
जी बताएं, आई समझ में या नहीं आई? कुछ समझ नहीं आया तो पूछ सकते दोबारा से। जी जी शेख, अल्हम्दुलिल्लाह जी शेख। जी अल्हम्दुलिल्लाह, समझ आ गया आप लोगों के। तो अब अपन करते हैं तमरीन। तमरीन कम ही करेंगे इंशाल्लाह, अपन एक या दो ही तमरीन करेंगे, बाकी आप लोग घर से करके लाओगे इंशाल्लाह तमरीन, क्योंकि कल और परसों 2 दिन हमारा ऑफ, क्लास ऑफ रहती है, तो होमवर्क आपका ज़्यादा होगा आज। तो जी बिस्मिल्लाह करें, यहाँ से तमरीन नंबर 1 से हम शुरू करते हैं। नीचे लिखे हुए जुमलों में मफूले बिही बनाओ। नीचे लिखे हुए जुमलों में मफूले बिही बताओ, मफूले बिही बताओ। तो यहाँ पे आपको ये बताना होगा कि मफूले बिही कौन सा है इनमें से, ठीक है, और मफूले बिही क्यों है ये भी आप बताओ। एक तो आपको ये बताना है कौन सा मफूले बिही है, साथ में ये भी जो मैंने कायदा ऊपर नकल किया है और जो मैंने आपको बहस में समझाया, तो उसके तहत ये भी बताओ कि मफूले बिही क्यों है। ये मफूले बिही है तो है क्यों मफूले बिही। और इसके बाद जो आगे तमरीन आएगी इंशाल्लाह हम उसको देखेंगे। जी बिस्मिल्लाह करें। हमने मफूले बिही जो पढ़ा है, अब इसकी तरकीब करना भी हमें आना चाहिए। तरकीब करने के लिए जो तरीक़ा होता है, जैसा कल हमने फ़ेल और फ़ाइल की तरकीब तरकीब की थी, आज हम फ़ेल, फ़ाइल और मफूले बिही की तरकीब करेंगे, ठीक है। तो आदा अतबीबु अलमरीदा। आदा ये फ़ेल मादी हुआ, अतबीबु ये फ़ाइल मरफू हुआ, यानी फ़ाइल हुआ ये, और अलमरीदा ये मफूल बिही मंसूब हुआ। ये क्या हुआ? मफूल बिही मंसूब हुआ। तो आदा फेल, अतबीब ये फाइल, अलमरीदा ये मफूल बिही मंसूब हुआ। इसी तरह आप देखें दूसरा जुमला, याकुलु ज़िबु अशाता। याकुलु ये फेल मुदारे हुआ, अज़िबु ये फ़ाइल हुआ मरफू हुआ, और अशाता ये मफूल बिही मंसूब हुआ। यानी तर्जुमा होगा इसका, भेड़िया खाता है या भेड़िया खाएगा, अशाता बकरी, भेड़िया बकरी खाएगा। तो यहाँ पर जो तरकीब करने का, जो आपसे कहा जाए तरकीब करो, तो आपने ऐसे ही करनी है। याकुलु ये फेले मुदारे है, अज़िबु ये फाइल मरफू है, और अशाता ये मफूल बिही मंसूब है। आपको देखो ये मरफू और मंसूब, अगर आप अभी से इनकी प्रैक्टिस करते रहोगे, मशक करते रहोगे, तो आगे आपको दुश्वारी नहीं पैदा होगी इंशाल्लाह। आगे आपको बहुत अच्छे से ये दो चार पाँच 10 मरतबा आप इसकी तरकीब करोगे, या 2 4 10 दिन इसकी तरकीब करोगे और इसमें ये अल्फाज इस्तेमाल करोगे, तो इंशाल्लाह आपके लिए बहुत आसानियाँ इसमें हो जाएंगी आगे चल के। तो आपको मालूम होगा कि जब आप कहोगे अशाता ये मफूल बिही है, तो आपको मालूम होगा कि जो मफूल बिही होता है वो मंसूब होता है, तो आप एकदम मंसूब बोल दोगे। लेकिन आपको जब आपको ये आप बोलोगे ही नहीं, मफूल बिही बोलोगे, और हो सकता है दिमाग से ये कायदा निकल गया कि मंसूब होता है, तो आपका फिर मामला ख़राब हो सकता है। क्योंकि फ्यूचर में जब आप इसको कंटिन्यू अरबी ग्रामर को पढ़ते रहोगे, तो आप बगैर एराब के अरबी पढ़ोगे इबारत, तब उसमें आपको एराब खुद से लगाने हैं, और एराब आप खुद से जब ही लगाओगे जब आपको मालूम होगा कि ये फाइल बन रहा, ये फेल बन रहा, और ये मफूल बन रहा, और ये आगे जो आप पढ़ोगे कि ये क्या क्या बन रहा, तभी आप एराब लगा सकते हो। तो आपको ये समझ आया होगा कि आदा ये फेल मादी है, अतबीबु ये फाइल मरफू है, और अरमरीदा ये मफूल बिही मंसूब है। अभी आपको इतना ही जो तरकीब बताई इतनी ही करनी है। जुमला इस्मिया हुआ या जुमला फेलिया हुआ, ये नहीं आपको बताना है, क्योंकि हमने जुमला इस्मिया और फेलिया भी नहीं पढ़ा शायद। तो जब हम आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह इसको, तब हमें तरकीब उस तरीके से करनी होगी इंशाल्लाह। तो अब आपकी ये एक तरकीब, यानी कि एक आपकी तमरीन और बढ़ गई है। तो नीचे लिखे हुए जुमलों की तरकीब करो। तो यहां पर आपको ये तरकीब इन दो जुमलों की करनी है। रहा मसला फाइल और मफूल बिही का फ़र्क, तो ये इंशाल्लाह हम मंडे को पढ़ेंगे। ठीक है, इंशाल्लाह आया समझ में आप लोगों को ये? जी अल्हम्दुलिल्लाह।